अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा टॉपिक है क्वांटम नंबर्स। क्वांटम नंबर्स क्या होते हैं जी? क्वांटम नंबर्स बेसिकली ये सेट ऑफ न्यूमेरिकल वैल्यूज़ हैं। इसका मतलब है कि क्वांटम नंबर्स बेसिकली नंबर्स हैं, लेकिन ये नंबर्स कैसे नंबर्स हैं, ये क्या करते हैं? तो बेटा ये नंबर्स ऐसे हैं जो कम्प्लीटली डिस्क्राइब करेंगे बिहेवियर ऑफ ऑर्बिटल को। अब बिहेवियर में क्या, ऑर्बिटल का कौन सा बिहेवियर एक्सप्लेन करेंगे? ये करेंगे कि ऑर्बिटल जो है उनकी एनर्जी क्या है, शेप क्या है, साइज़ क्या है, पोजीशन क्या है और ओरिएंटेशन क्या है। अगर हम ऑर्बिटल को एक्सप्लेन कर दें तो हम इलेक्ट्रॉन को भी एक्सप्लेन कर देंगे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स जहाँ पर रहते हैं, एग्जिस्ट करते हैं, जहाँ पे मूव करते हैं, उनको ऑर्बिटल्स कहते हैं। तो ऑर्बिटल को एक्सप्लेन करने का मतलब है, डिस्क्राइब करने का मतलब है इलेक्ट्रॉन को डिस्क्राइब करना। तो बेटा क्वांटम नंबर सेम उसी तरह जैसे कि एक इंसान का हम कहते हैं एड्रेस होता है कि वो किस कंट्री में है, किस प्रोविंस में है, सिटी में है, और फिर वो किस मोहल्ले या स्ट्रीट में है। तो ये डिफरेंट लेवल्स होते हैं ना किसी इंसान तक पहुंचने के, उसके एड्रेस के। तो इसी तरह इलेक्ट्रॉन जो है उसका भी एड्रेस होता है, उसको भी डिस्क्राइब करने के लिए उसकी पोजीशन क्या है, वो उसकी एनर्जी क्या है, न्यूक्लियस से कितने डिस्टेंस पे है। तो इन सारी चीज़ों के एक्सप्लेन करने के लिए भी हमें कुछ वैल्यूज़ चाहिए, एड्रेस चाहिए, और उस इलेक्ट्रॉन के इस एड्रेस को क्वांटम नंबर्स कहते हैं। हमारे पास 4 क्वांटम नंबर होते हैं। बेटा क्वांटम नंबर्स जो हैं ये बेसिकली श्रोडिंगर वेव इक्वेशन से डिराइव किए जाते हैं। जब इसको सॉल्व करते हैं तो उससे हमें क्वांटम नंबर्स मिलते हैं। तो पहले 3 क्वांटम नंबर्स जो हैं, टोटल 4 हैं, जिनमें से प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, एजीमुथल क्वांटम नंबर और मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, ये 3 बेटा हमें श्रोडिंगर वेव इक्वेशन से मिलते हैं। श्रोडिंगर वेव इक्वेशन बेसिकली एक, समझ लें कि श्रोडिंगर साइंटिस्ट है, इसने एक एटम का एक मॉडर्न मॉडल है हमारे पास जो इसने दिया, जिसमें इसने एटम को एक्सप्लेन किया, इलेक्ट्रॉन्स का जो है ना वो डिफरेंट बिहेवियर जो है वो एक्सप्लेन किया। तो हमने श्रोडिंगर वेव इक्वेशन को तो किसी लेवल पर डिस्कस नहीं करना, जस्ट हम यहाँ पर यही पढ़ेंगे कि इससे ड्राइव करते हैं हम इनको। तो ये 3 क्वांटम नंबर आते हैं श्रोडिंगर वेव इक्वेशन से, जबकि जो 4th वन है स्पिन क्वांटम नंबर, वो बिल्कुल इंडिपेंडेंटली डिस्कवर हुआ। उसका ना तो इनकी वैल्यू से कोई तल्लक है और ना ही श्रोडिंगर वेव इक्वेशन से। अब बेटा सबसे पहले फिर हम आज प्रिंसिपल क्वांटम नंबर को देखते हैं। तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर को रिप्रेजेंट किया जाता है, इट इज़ रिप्रेजेंटेड बाय स्मॉल एन या डिनोटेड बाय स्मॉल एन। इसके अलावा एन जो है ये हमें किस के बारे में इंफॉर्मेशन देता है? बेटा ये हमें इंफॉर्मेशन देता है कि एक एटम में कितने शेल्स होंगे, या उसमें एनर्जी लेवल्स भी कहते हैं इनको, कि एक एटम में कितने शेल्स या एनर्जी लेवल्स हैं। इसकी वैल्यूज़ क्या होती हैं और हर वैल्यू का कोई मतलब होता है और उनके क्या मीनिंग क्या है वो भी हम समझते हैं। तो बेटा एन की वैल्यूज़ जो हैं ये हो सकती हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 सो ऑन, ठीक है। किसी एटम में जितने भी हों हम वहाँ तक लिख सकते हैं इसको। इसकी ये वैल्यूज़ हो सकती हैं। फिर अब क्या वैल्यूज़ नहीं हो सकती ये भी पता होना चाहिए। तो एन की वैल्यू 0 नहीं हो सकती, एन की वैल्यू फ्रैक्शन में नहीं हो सकती, एन की वैल्यू जो है ये नेगेटिव नहीं हो सकती, राइट। तो बेटा ये जो एन की वैल्यूज़ हो सकती हैं इनको बोलते हैं पॉजिटिव इंटीजर्स। तो एन की वैल्यू सिर्फ पॉजिटिव इंटीजर हो सकती है, पॉजिटिव नंबर हो सकता है कोई, राइट। ओके, अब एन की जो वैल्यूज़ हमने लिखी हैं इसका क्या मतलब है? तो जैसे मैंने पहले बताया, तो बेटा एन की वैल्यूज़ हमें बताती हैं शेल्स के बारे में। तो एन 1 का मतलब क्या है, 2 का मतलब क्या है, 3 का मतलब क्या है, इसको लिख लेते हैं हम। तो एन की वैल्यूज़ हमें बताती हैं शेल्स के बारे में, राइट। तो बेटा एन जब 1 होता है तो के शेल कहते हैं इसको। एन की वैल्यू 2 का मतलब है एल शेल। एन की वैल्यू 3 का मतलब होता है एम शेल, तीसरा शेल।
اور بیٹا n کی ویلیو 4 کا مطلب ہے فورتھ شیل، اس کو ہم n شیل بھی کہتے ہیں. اس کو ہم ڈرا کر لیں اگر تو بیٹا اس طرح ڈرا کریں گے. فار ایگزامپل یہ ایک ایٹم بنا لیتے ہیں جس میں بیٹا یہ پہلا شیل ہے، اس کو ہم k شیل بولیں گے، یا n از اکول ٹو 1 پہلا شیل. یہ بیٹا اس کا ہو جائے گا سیکنڈ شیل، n از اکول ٹو 2، یا اس کو ہم l شیل بھی بول سکتے ہیں. یہ اس کا ہے تیسرا شیل، n از اکول ٹو 3، یا اس کو m شیل بھی بول سکتے ہیں. اور یہ اس کا فورتھ شیل ہے، n از اکول ٹو 4، یا بیٹا اس کو l شیل بھی کہا جا سکتا ہے. تو یہ بیسیکلی کانسیپٹ ہے شیلز کا اور اس کی n کی ویلیوز کا. اب کیونکہ ہم نے شیلز میں الیکٹرانز کو رکھنا ہوتا ہے تو پھر ہمیں یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ کس شیل میں کتنے الیکٹرانز رکھے جا سکتے ہیں. تو بیٹا اس کا فارمولا ہوتا ہے میکسیمم نمبر آف الیکٹرانز کا، میکسیمم نمبر آف الیکٹرانز ان آ شیل. تو بیٹا ایک شیل میں میکسیمم الیکٹران کا فارمولا ہے 2n². جیسے n کی ویلیو جو ہے یہاں پر ہم 1 رکھیں گے تو 2 انٹو 1² تو بیٹا آنسر آ جائے گا 2. اس کا مطلب ہے پہلے شیل میں صرف 2 الیکٹرانز رکھے جا سکتے ہیں، ایک یہاں پر ایک یہاں پر. میکسیمم 2 رکھے جا سکتے ہیں. اگر ہمارے پاس ایک ہو تو ہم ایک بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن میکسیمم 2 رکھیں گے. 3 ہوں گے تو تیسرا الیکٹران یہاں پر نہیں ہوگا، وہ نیکسٹ شیل میں چلا جائے گا، رائٹ. اب سیکنڈ شیل میں میکسیمم کتنے الیکٹران رکھے جا سکتے ہیں، تو اس کا فارمولا بیٹا 2² ہو جائے گا تو 8 الیکٹران. تو سیکنڈ شیل میں 8 الیکٹران رکھے جا سکتے ہیں یہاں پر، ٹھیک. جبکہ تیسرے شیل میں بیٹا 3n² تو n 3 ہے تو یہ آ جائے گا 18 الیکٹرانز. تو بیٹا تیسرے شیل میں یہ جو ہمارا m شیل ہے اس میں 18 الیکٹرانز رکھے جا سکتے ہیں. اب فورتھ شیل میں کتنے الیکٹران رکھے جا سکتے ہیں، اس کا فارمولا 2 انٹو 4² تو بیٹا یہ آ جائے گا 32 الیکٹرانز. تو پھر یہاں پر کتنے الیکٹرانز رکھے جا سکتے ہیں، یہاں پر 32 الیکٹرانز رکھے جا سکتے ہیں، رائٹ، فورتھ شیل میں. تو یہ ہو گیا میکسیمم نمبر آف الیکٹرانز ان اے شیل. اب اس کے علاوہ یہ جو n کی ویلیو یہ ہمیں کیا بتاتی ہے بیٹا، دیکھیں اگر کسی ایٹم میں صرف ایک شیل ہو تو وہ اتنا ہوگا، ٹھیک ہے. لیکن اگر کسی ایٹم میں 2 شیلز ہوں تو وہ ڈیفینیٹلی بڑا ہوگا، ٹھیک ہے. جیسے یہ جو ایٹم میں نے پہلے بنائی اس میں 4 شیل ہیں تو یہ اور بھی زیادہ بڑا ہو گیا. اس کا مطلب ہے n کی ویلیو ہمیں سائز آف ایٹم کے بارے میں بتا سکتی ہے. کسی ایٹم میں کتنے شیلز ہیں اس کا سائز اس کے لحاظ سے بتایا جا سکتا ہے، پریڈکٹ کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ ڈسٹینس آف الیکٹران بھی تو بتایا جا سکتا ہے. اسے فرض کریں الیکٹران پہلے شیل میں ہے تو اس کا ڈسٹینس کم ہوگا، اگر الیکٹران سیکنڈ شیل میں ہے تو بیٹا اس کا ڈسٹینس زیادہ ہوگا، تھرڈ میں ہوگا تو اس کا ڈسٹینس اور زیادہ ہوگا، ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے ہم کہہ سکتے ہیں کیا بتا سکتا ہے ہمیں، ڈسٹینس آف الیکٹران فرام دا نیوکلیس. اس کے علاوہ n ہمیں انرجی کے بارے میں بھی بتاتا ہے. بیٹا یہ جو الیکٹران پہلے شیل میں ہے یہاں پر جو الیکٹرانز ہوں گے ان کی انرجی لو ہوگی، اس کی انرجی ہائی ہوگی. تیسرے شیل میں اگر کوئی الیکٹران ہے تو اس کی انرجی اور بھی زیادہ ہائی ہو جائے گی. تو n جتنا زیادہ اتنی انرجی زیادہ. تو انرجی آف الیکٹران کہہ لیں اور انرجی آف شیل کہہ لیں اور سب شیل کہہ لیں یا آربیٹل کہہ لیں. آربیٹل کی انرجی جو ہے نا اس کو بھی ہم اسی طرح بتا سکتے ہیں، رائٹ. تو n کی ویلیو جتنی زیادہ ہوگی انرجی آف الیکٹران یا انرجی آف شیل یا انرجی آف سب شیل اتنی زیادہ ہوگی. اس کے علاوہ n کی ویلیو جو ہے یہ ہمیں بتا سکتا ہے کسی ایٹم میں اس کا پیریڈ نمبر کیا ہے. پیریوڈک ٹیبل میں کسی ایٹم کا پیریڈ نمبر، مطلب کسی ایٹم کی الیکٹران کنفیگریشن دیکھیں. جیسے بیٹا سوڈیم کی اگر ہم لکھ لیں اٹامک نمبر 11 1s2 2s2 2p6 and 3s1، یہ سوڈیم کی الیکٹران کنفیگریشن ہے. اس میں پہلا شیل بیٹا یہ ہو جائے گا اس کا سیکنڈ شیل اور یہ ہو جائے گا اس کا تھرڈ شیل. تو اس کا مطلب ہے کیونکہ اس میں n کی ویلیو 3 ہے، 3 شیلز ہیں اس میں، تو اس کا پیریڈ نمبر کتنا ہوگا 3. تو سوڈیم آپ پیریوڈک ٹیبل میں دیکھ بھی سکتے ہیں
اس کا پیریڈ نمبر 3 ہوگا، تھرڈ پیریڈ ایلیمنٹ ہوگا. تو یہ انفارمیشن ہے جو ہمیں n کی ویلیو سے ملتی ہے کہ n ہمیں اس کے بارے میں بتاتا ہے.